नाज़रीन, दुनिया भर में आज भी अमवात का सबसे बड़ा सबब कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ेज़ हैं। आज भी। आज की इस शॉर्ट वीडियो में मैं आपको कुछ अलामतें ऐसी बताना चाहता हूं कि जिनको नोट करके आप ये फैसला कर सकते हैं कि वेदर योर हार्ट इज़ हेल्दी और नॉट। ये मुख्तसर सी वीडियो है, लेकिन अगर आपने इसको तवज्जो से सुना तो बहुत सारे लोगों का इसमें फ़ायदा हो जाएगा। अगर खुदा न खास्ता आने वाले टाइम में उनको कोई कार्डियोवैस्कुलर इवेंट्स उनके अंदर अराइज होने जा रहा है तो आपको इन टाइम खबर मिल जाएगी। इसको तवज्जो से सुनिए। नाज़रीन, नंबर 1 है फ्रैंक साइन। आपने देखा होगा कि कुछ लोगों के कानों को पे इस जगह के लोब्यूल के ऊपर एक कट लगा होता है। दिस इज कॉल्ड द फ्रैंक ईयर या फ्रैंक साइन। ये कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ की एक पहली अलामत है। अगर ये निशानी आपके अंदर है या आपके किसी दोस्त को आपने इस हालत में देखा है तो आप उसकी रहनुमाई कीजिए, वो अपना जाके किसी डॉक्टर से अपना दिल का चेक कराए। ये दरअसल खून की नालियाँ बंद होने की निशानी होती है कि वही नालियाँ जब ये कैरोटिड में आके बंद होती हैं तो यहाँ पे एक लकीर पड़ जाती है। लोग इसको मामूली समझते हैं, बट इट इज़ ए डेंजरस साइन एंड शुड बी इन्वेस्टिगेटेड। दूसरे नंबर पे है वक्त से पहले टांगों के बाल ख़त्म हो जाना। एक तो जैसे एज एडवांस होती है, आफ्टर सर्टेन एज टेस्टोस्टेरॉन लेवल नीचे आता है तो लेग्स के बाल ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन अगर आपकी एज इतनी ज़्यादा नहीं है और आप फील करते हैं कि आपकी टांगों के बाल कम हो रहे हैं तो ये एक तरह से निशानी है कि खुदा न खास्ता कहीं कोई हार्ट की गड़बड़ हो सकती है। ब्लड वेसल्स अगर बंद हो रही हैं पूरे जिस्म में कहीं, और वही ब्लड वेसल जब लेग्स की बंद होती हैं तो हेयर्स को ब्लड सप्लाई ख़त्म हो जाती है। इसलिए अगर आपके टांगों के बाल गिर रहे हैं और आपकी एज भी ज़्यादा नहीं है, 40-45 है, तो आप अपने दिल की तरफ तवज्जो कीजिए, क्योंकि खून की वही नालियाँ जो टांगों में बंद हो रही हैं वो खुदा न खास्ता कहीं और भी बंद होने के अमल में से गुजर रही हो सकती हैं। तीसरे नंबर पे है ज़ैंथिलैस्मा, यानी आँखों के इस साइड पे अंदर ऊपर या नीचे आपने मोटी मोटी उभरी उभरी सी आपने स्किन लोगों की देखी होगी। मैं यहाँ आपको दिखा देता हूँ। ये ये डिस्लिपिडेमिया की निशानी है, ज़ैंथिलैस्मास। ये अगर किसी में आप पाएँ या आपके अंदर मौजूद हों तो आप अपना कोलेस्ट्रॉल लिपिड प्रोफाइल चेक करा लीजिए। कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादती की वजह से ये चीज़ें एक स्किन उसकी इंडिकेशन है, आप इस पर तवज्जो करें। इन ज़ैंथिलैस्मास से इन फ्यूचर कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ या हार्ट अटैक का ख़तरा हो सकता है। इसको मामूली ना समझें, इन्वेस्टिगेट करा लें। नेक्स्ट ये है कि स्किन के ऊपर नीले धब्बे बनना। अगर तो मौसम है सर्द और सख्त सर्दी में आपका एक्सपोजर है और टेम्परेरीली कान की लोएं या हाथ थोड़े से नीले ब्लूइश हो जाते हैं, ये एक और चीज़ है। लेकिन एक अच्छे खासे नॉर्मल सीज़न में, नॉर्मल मौसम में अगर कहीं नीले धब्बे बन रहे हैं तो ये एक ब्लड वेसल्स का इशू हो सकता है। इसको भी इन्वेस्टिगेट करा लें, ये आगे चल के कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ बन सकते हैं, क्योंकि ये ब्लड वेसल्स की ऑक्लूजन को ज़ाहिर करते हैं। ज़ाहिर है ब्लड वेसल्स नैरो हुई हैं, उस जगह पे ब्लड सप्लाई कम हुई है तो ब्लूइशनेस आ गई। नेक्स्ट है टांगों में मुस्तकिल दर्द रहना। ऐसे लोग जो ये कहें कि हम थोड़ा सा चलने के बाद हमारे टांगों में बहुत ज़्यादा दर्द हो जाता है, यानी एक रीज़नेबल फासला तो दूर की बात है, थोड़ा फासला चलने से भी जो लोग ये कंप्लेंट करते हैं कि उनकी टांगों में इतना दर्द हो जाता है कि उन्हें बैठना पड़ जाता है, तो ये एक तरह से आर्टीरियल इनसफिशेंसी होती है, यानी उनके ब्लड सप्लाई पूरी नहीं हो रही। अगेन देयर इज़ occlusion of the blood vessel, and if this occlusion is in the calf muscles, it may be anywhere in the body including the cardiac muscle. नेक्स्ट है पैरों की वर्म। अगर आप में से किसी को पैरों के ऊपर वर्म है तो ये एक किडनी फेलियर की निशानी भी हो सकती है, लेकिन उससे पहले ये दिल के ख़राब होने की निशानी हो सकती है, क्योंकि आपका हार्ट अगर अच्छे तरीके से पंप नहीं करता तो ये ब्लड लंग्स में नहीं भेजता, ये पूरा ब्लड वो किडनीज में नहीं भेज रहा, पेशाब कम बन रहा है और वही एक्स्ट्रा फ्लूइड पाँव में जमा हो रहा है। तो पैरों का भारी रहना और पैरों पे वर्म आना ये एक अर्ली निशानी है कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ की। इसको आपने हल्का नहीं लेना, इसकी इन्वेस्टिगेशन करानी है। इसी तरह नाजरीन, अगली चंद छोटे छोटे अलामतों में मुस्तकिल किस्म की थोड़ी थोड़ी खांसी रहना, दम फूल जाना, सीढ़ियाँ ना चढ़ सकना, ये भी एक अहम निशानियाँ हैं। आखिर में ज़िक्र करूँगा चेस्ट पेन का, विच इज़ ऑब्वियसली ए बिग रीज़न, दैट मे बी ए बिग रीज़न ऑफ द हार्ट डिजीज़। अगर किसी बंदे को चेस्ट पेन होता है
اور وہ ریڈیٹ کرتا ہے اپر جاب کی طرف، لیفٹ آرم کی طرف، لیفٹ پنکی فنگر کی طرف، یا ایون یہ ریڈیٹ نہیں بھی کرتا، آپ نے کبھی اس بلیکے میں نہیں رہنا کہ چونکہ یہ درد میرا کان کی طرف نہیں جا رہا، جا کی طرف نہیں جا رہا، تو اٹ از ناٹ فرام دی ہارٹ. یہ بالکل بعض اوقات تو سائلنٹ اسکیمیا ہوتا ہے، آپ کے اندر کوئی علامت نہیں ہوتی. اس لیے اگر کسی بھی وجہ سے آپ کے سانس میں گھٹن آ رہی ہے، یا آپ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے آپ کا دم پھولتا ہے، یا آپ کے سینے میں درد نہیں ہے اور محض جکڑن ہے اور بند سا فیل ہوتا ہے، تو اس لیے ECG اور اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا ان ٹائم بہت ضروری ہے. یہ آگے چل کے آپ کو بڑی کمپلیکیشن سے بچا سکتا ہے. یہ ساری علامتیں بتانے کے بعد اور آپ کو ڈرانے کے بعد، خدا نخواستہ میرا مقصد آپ کو ڈرانا نہیں تھا، لیکن ضروری ہوتا ہے کھل کے ڈسکس کرنا، کیونکہ جب تک ڈاکٹر مریض کو صحیح کیفیت بتائے گا نہیں، صحیح انفارمیشن دے گا نہیں، مریض اس چیز کو ہلکا لیتا رہتا ہے. پھر ایک وقت آتا ہے جب ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے اور وہی کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے مجھے کبھی کھل کے بتایا نہیں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، اس لیے میں نے آپ کو بتا دیا ہے. گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ساری چیزوں کو دیکھ لیں، ایکسکلوڈ کر لیں. ٹھیک ہے جناب، یہ ساری چیزیں آ گئیں یا نہیں آئی، آپ ڈاکٹر کے پاس گئے، ڈاکٹر نے آپ کو چیک کیا، اس نے کچھ دوائیاں لکھ دیں یا نہیں لکھے، یہ آپ جانیں اور آپ کا ڈاکٹر جانے. میں آپ کو کچھ نان میڈیسنل ویز بتاتا ہوں کہ دوائیاں کھائے بغیر یا ان دوائیوں کے ساتھ ایڈیشنلی اگر آپ یہ چیزیں کر لیں تو آپ کے دل کو اور بلڈ ویسلز کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. ٹاپ پہ ہے واک کرنا. اگر آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو بالکل بھی نہیں روک دیا تو ہلکی پھلکی واک کسی بھی بیماری میں منع نہیں ہے. یہ آپ کے دل کو بہت زیادہ فائدہ دے گی، آپ کا کارڈک ریزرو بڑھے گا، اس سے آپ کا وزن بھی کم ہوگا. پھر آپ نے اپنے غذا میں سبزیاں، ویجیٹیبلز کو بڑھا دینا ہے. اسموکنگ کو ختم کر دینا ہے. اسموکنگ از اے بگ رسک فیکٹر، وہ ختم کر دینا ہے. خدا نخواستہ شراب نوشی کرتے، الکحل لیتے ہیں تو وہ ختم کر دیں. اپنی لائف سے سٹریس ختم کریں، اپنی نیند کو پورا کریں، اور اپنے غذا میں جو آپ کا میجر چیز، جو میں آج کی میری جو لب لباب ہے، وچ از کریکس آف دی ٹوڈیز ویڈیو، وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے زندگی میں سے تمام کوکنگ آئل، ویدر دے آر کارن آئل، دے آر اور سن فلاور آئل اور اینی آئل جتنے بھی ہیں مارکیٹ میں، یہ سارے ہائیلی انفلیمیٹری ہیں، ان کو اپنی زندگی سے نکال دیجئے. آدھا دل تو آپ کا اسی وقت ٹھیک ہو جائے گا جس دن آپ کے کچن سے یہ کوکنگ آئل ختم ہوئے. آپ نے اگر افورڈ کر سکتے ہیں زیتون کا تیل لیجئے، پومیس. اگر وہ افورڈ نہیں کر سکتے، دوسرے نمبر پہ آتا ہے سرسوں کا تیل، صدیوں سے ہماری روایت ہے، بہترین ہے. پھر تیسرے نمبر پہ آتا ہے ایون دیسی گھی. ایون آپ خدا نخواستہ ڈاکٹر نے آپ کو کوئی کارڈک ڈیزیز بتا دی ہے، ان تینوں میں سے ایون آپ کا کولیسٹرول ہائی ہے، ہائی کولیسٹرول میں بھی آپ کو دیسی گھی کی اجازت ہے، آپ کو سرسوں کے تیل کی اجازت ہے، آپ کو اولیو آئل کی بھی اجازت ہے. اپنی غذا میں فائبر کا استعمال بڑھا دیجئے. اخروٹ لیجئے، اخروٹ از فل آف فائبر، اور اخروٹ کا جو آئل ہوتا ہے وہ ہارٹ فرینڈلی ہوتا ہے. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ، یہ تو ہو گئیں ابتدائی باتیں اور ان کا علاج، لیکن جو مین فساد کی جڑ ہیں اگر دو چیزیں ہیں، ڈائبٹیز ملائٹس اینڈ ہائپر ٹینشن. ان دو چیزوں کے اگر آپ پہلے سے مریض ہیں تو اپنا ٹائٹ رکھیے بلڈ شوگر لیول. جو ہدایات آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو بتائیں عمل کیجیے. اپنا بلڈ پریشر ٹائٹ رکھیے، اپنا بلڈ شوگر فٹ رکھیے. اللہ بہتری کرے گا، انشاءاللہ آپ کا ٹائم اچھا گزرے گا. ہیو اے گڈ ٹائم. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. فارورڈ کیجیے اور سبسکرائب کیجیے میرا چینل. تھینک یو ویری مچ. آئی ایم ڈاکٹر شہزاد ہاشمی.